सब लोगों का बहुत शुक्रिया जी तशरीफ़ लाने का। आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस का जो बुनियादी मकसद है वो ये है कि अपोजिशन के जो अज़ाइम हैं और किस मकसद के तहत वो ये तहरीक चला रहे हैं, ये इसको अवाम के सामने रखना बड़ा ज़रूरी है। एक चीज़ आप सब ने भी नोट की होगी और जो लोग इंटरनेशनल मीडिया को फॉलो करते हैं उनके लिए हैरान कौन बात होगी कि ये आप ज़रा मैं इकट्ठे करके लाया हूँ, ये इंडियन मीडिया इतना खुश क्यों है इस मूवमेंट से। लगता है ये कोई मोदी मूवमेंट चला रहा है। ये सवाल आप अपने आप से भी पूछें और लोग भी पूछें इनसे कि ये ऐसा क्यों है। इमरान खान की कोई इंडिया से मुखालफत है? मेरा ख्याल है ये एक कौम के लिए खुशखबरी है कि इंडियन मीडिया जब आपके दुश्मन आप पे क्रिटिसाइज कर रहे हों और उनको लग रहा हो कि जो अपोजिशन तहरीक चला रही है वो हम चला रहे हैं, तो ये इट्स अ गुड न्यूज़ फॉर पाकिस्तानीज़। ये पाकिस्तानियों के लिए बड़ी खुशी की खबर है कि पाकिस्तान को एक ऐसी गवर्नमेंट और एक ऐसा वज़ीर-ए-आज़म मिला है जो पाकिस्तान के लिए काम कर रहा है और उसके इसकी वजह से दुश्मनों की चीखें निकल रही हैं और जो इस गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ तहरीक चलाई जा रही है उस पर जो खुशी का इज़हार ना सिर्फ चैनल्स पे, आप आजकल तो एक्सेस हर एक को है, इंटरनेट पे देख लें, अखबारें उनकी भरी पड़ी हैं, गूगल करें और उसमें उसको इस तरह पोर्ट्रे किया जा रहा है इंडियन मीडिया में जैसे कि तहरीक उनकी तरफ से। तो ये सवाल मैं चाहता हूँ कि सब लोग अपने आप से भी पूछें, इस पर कंटेम्पलेट करें, सोचें और उसके बाद फिर खुद फैसला कर लें कि क्या हो रहा है इस मुल्क में। अब मैं इनका आपको प्लान बताता हूँ। प्लान ये था कि जब कोरोना आया, एक इंटरनेशनल वबा थी जिसमें दुनिया, इसमें मुख्तलिफ ममालिक, फर्स्ट वर्ल्ड के भी और चाइना और अमेरिका सब इसका शिकार थे, तो इनका ये ख्याल था अपोजिशन का कि हमारे लिए विन विन सिचुएशन है। मैं इत्तेफाक से उस वक्त एक कॉन्फ्रेंस में अमेरिका में मौजूद था और जब फ़्लाइट्स अचानक कैंसिल हो गई तो मैं कुछ अर्सा वहाँ पे फंसा रहा। तो वहाँ पे जो हुसैन हक्कानी नेटवर्क के लोग हैं, जो लोग हुसैन हक्कानी के साथ थिंक टैंक्स काम करते हैं, वो जिन महफिल में भी मुझे नज़र आए, बैठे मिले, तो उनका एक ही पॉइंट था कि लॉकडाउन कर देना चाहिए, पाकिस्तान को लॉकडाउन कर देना चाहिए फौरी तौर पे। और मैंने भी प्राइम मिनिस्टर साहब को मैसेज भेजा कि ये मुल्क दुश्मन जो मुझे नज़र आते हैं लोग, इनका ये एजेंडा है कि हम लॉकडाउन करें और हमारी इकॉनमी जो है वो नोज डाइव कर जाए, क्योंकि ये अपोजिशन के लिए विन विन सिचुएशन थी। उनका ये ख्याल था कि अगर इन्होंने लॉकडाउन कर दिया तो इकॉनमी तबाह हो जाएगी, अगर कोरोना फैल गया फिर भी तबाह हो जाएगी। तो अल्लाह ताला ने ख़ास करम किया इस कौम पे। मेरा ख्याल है कि हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब की जो साफ़ नीयत है ये उसका अजर है, और जो हमारे कौम के लोग हैं उनकी जो मुखलसी, जिस तरीके से उन्होंने गरीब लोगों का साथ दिया, कौम आप लोगों ने, सब लोगों ने, उसके नतीजे में अल्लाह ने इस कौम पे ख़ास रहम किया। ना कोरोना फैला, ना इकॉनमी नोज डाइव की। आप अगर इकोनॉमिक इंडिकेटर्स देखें, ठीक है अभी लोग बड़े कह रहे हैं कि महंगाई हो रही है, उस पर मैं बाद में बात करूँगा, लेकिन आप इर्द गिर्द के ममालिक के इकोनॉमिक इंडिकेटर्स देखें, जहाँ पे इकोनॉमिक ग्रोथ 5% थी वहाँ पे -5 पे चली गई, जबकि पाकिस्तान में बड़ा अल्लाह के फजल से स्टेबिलिटी है। कोई थोड़ा सा प्रॉब्लम तो आई है, एक इंटरनेशनल प्रॉब्लम है, आप कहें कि कुछ भी नहीं होता तो ऐसे तो नहीं है, लेकिन उसके बावजूद ना सिर्फ हमने उस पर काबू पा लिया है अल्लाह के फजल से, बल्कि अब ये हम ग्रोथ की तरफ जा रहे हैं। तो अपोजिशन का प्लान जो है वो आपको बड़ा क्लियर होना चाहिए कि वो यही था कि उनके लिए विन विन सिचुएशन थी, और वो विन विन सिचुएशन उनके लिए अल्लाह ताला के करम से एक लूज लूज सिचुएशन बन गया। वो कहीं की नहीं रहे, अब उनको समझ नहीं आ रही कि वो प्लान करें क्या। तो आखिर तंग आके उनको और कुछ समझ नहीं आई कि मुल्क दुश्मन ताकतों को भी नहीं समझ आ रही कि पाकिस्तान पे अल्लाह का ये करम कैसे हुआ है, किस तरह ये इकोनॉमिक भी प्रॉब्लम से बच गए हैं और कोरोना से भी बच गए हैं। तो आखिरी अरबा ये है कि हमारे कौमी इदारों पर डायरेक्ट क्रिटिसाइज़ करें। देखिए, मोदी जब राहील शरीफ पे क्रिटिसाइज़ करता था तो वो एक शख्सियत पे नहीं था, वो पूरी आर्मी पे क्रिटिसाइज था। इसी तरह अगर ये जो अपोजिशन में स्पेशली मियां नवाज शरीफ मुल्क से बाहर बैठ के हमारे कौमी इदारों के सरबराहान के बारे में बात कर रहे हैं, तो वो कौमी इदारों पे तनकीद कर रहे हैं, और वो कौमी इदारे ऐसे हैं जो जिनके पास वो बोल नहीं सकते, उनकी जो प्रोफेशनल एथिक्स हैं उसके तहत वो उनकी ये रिक्वायरमेंट नहीं है, वो ये कर नहीं सकते कि वो अपनी खुद क्लैरिफिकेशंस देते रहें। जहाँ तक ये इलेक्शन की बात करते हैं तो इलेक्शन किस तरह रिग था मुझे बता दें। मैं खुद एक पॉलिटिकल फैमिली से मेरा ताल्लुक है, कई ज़िला से हम लोग इलेक्शन लड़ते हैं, और जो सीधी सी बात है इस इलेक्शन में ना तो कोई रिट पिटिशंस की तादाद आप चेक कर लें जो गुज़िश्ता 2013 में हुई थी और जो अब हुई थी, अगर इनको वाकई कोई एतराज़ात थे तो ना होने के बराबर रिट पिटिशंस नून लीग के लोगों ने दायर की, क्यों नहीं की। आपको बाकी चीज़ें सब लोगों को जमा तफरीकें आती हैं। हुआ सिर्फ ये है कि जो पीपल्स पार्टी का पंजाब में वोट बैंक था, जो कि पीपल्स पार्टी ने नून के साथ मिलकर ज़ाया कर दिया, क्योंकि यहाँ पे दो धड़ों की पॉलिटिक्स होती है। जो नून लीग का मुखालिफ धड़ा था वो तमाम वोट कंबाइंड होकर पीटीआई में आ गया, और ये पीटीआई की जो 5 साल की जिदोजहद थी उसके नतीजे में आई। ये एक पॉलिटिकल बात है, ये कोई ऐसे अचानक कोई फरिश्ते वोट नहीं डाल गए,
میں آپ کو اپنے حلقے کی مثال دے دیتا ہوں. میں نے 2013 کا الیکشن لڑا, میرے کزن سردار غلام عباس خان وہ آزاد الیکشن لڑے تھے اور ہمارے دھڑے کا 1.5 لاکھ ووٹ تھا. 50,000 میں نے لیا, 1 لاکھ جو ہے وہ انہوں نے لیا, اور نون نے 1,30,000 ووٹ لیا. اس دفعہ ہم دونوں کمبائن ہو گئے, اکٹھے ہو گئے, یہ سمجھتے ہوئے کہ ہم نے نون کا مقابلہ کرنا ہے, اور پی ٹی آئی کو ووٹ سب نے دیے تو 1.5 لاکھ انہوں نے قومی میں لیے ووٹ جو ہمارے قومی کے کینڈیڈیٹ تھے, اور نون کے وہیں پہ 1,30,000 ووٹ تھے. اور یہی سٹوری تقریباً پورے پنجاب میں ہے, جو فیصل آباد میں ہر جگہ جو اینٹی نون ووٹ تھا وہ ایونچولی پی ٹی آئی کی طرف چلا گیا. تو اس لیے کوئی جو الیکشن کا یہ دھاندلی کی بات چیت کر رہے ہیں کہ جی اسٹیبلشمنٹ نے یہ کر دیا وہ کر دیا, کیا کیا اسٹیبلشمنٹ نے کا تو اس میں کوئی رول ہی نہیں ہے. یہ تو گزشتہ 5 سال جو پی ٹی آئی موومنٹ چلاتی رہی ہے اس سے لوگوں کو یہ باور ہو گیا, جو لیڈرز بھی ہیں اور جو ووٹرز بھی ہیں جو نون لیگ کے خلاف ہیں, ان کو یہ باور ہو گیا کہ ہم نے اگر نون لیگ کا مقابلہ کرنا ہے تو پی ٹی آئی ایک واحد فورس ہے جو نون لیگ کا مقابلہ کر سکتی ہے. اور یہ ووٹ بینک آپ بے شک اپنے اسٹیٹسٹکس اٹھا کے دیکھ لیں, ہمیشہ سے یہ ووٹ بینک موجود ہے جو نون کے خلاف پڑتا ہے. اور اگر یہ ڈیوائیڈ ہو جائے یا یہ ڈس اورینٹ ہو, اس کو سمجھ نہ آ رہی ہو کہ ہم نے کس کو ووٹ دینا ہے, تو یہ ادھر ادھر پھیل جاتا ہے. اگر اس کو کوئی لیڈرشپ اکٹھا کر لے تو پھر وہ اکٹھا پڑتا ہے, اور وہ اس دفعہ عمران خان کے پیچھے ہے تمام ووٹ. اور آخری بات تو نہیں ہے لیکن سیکنڈ لاسٹ بات ہے اکنامک انڈیکیٹرز کی. دیکھیں آپ کی اکانومی جو ہے اس کے لوگ کہتے ہیں جی اکنامک انڈیکیٹرز آپ بتاتے ہیں کہ جی ڈیٹ پیمنٹس ہو رہی ہیں, سرکولر ڈیٹ کم ہو گیا ہے آپ کا, یا آپ کی ٹریڈ ڈیفیسٹ کم ہو رہا ہے. یہ چیزیں جو ہے یہ انڈیکیٹ کرتی ہیں کہ مستقبل میں اکانومی جا کے در رہی ہے. ڈیفینیٹلی چیزیں بھی مہنگی ہیں, مہنگائی پہ ہم قابو پانے کے لیے ایک اسٹریٹجی ہے, لیکن ہمیں پورا یقین ہے کہ 6 ماہ میں یہ اکنامک گروتھ کے ذریعے ہم اس پہ قابو پا لیں گے. سیمنٹ کی سیلز جو اوپر جا رہی ہیں وہ پاکستان کو فائدہ ہو رہا ہے, جو انڈسٹری بڑھ رہی ہے, لوگوں کی جو ملازمتیں چلی گئی ہیں, کچھ ویسے پہلے اکنامک سلو ڈاؤن تھا, اوپر سے کرونا آ گیا تھا, تو اس کے بعد جو کچھ ہم نے اللہ کے فضل سے کنٹرول کیا ہے, تو اب آپ کو اگلے 5-6 ماہ میں بہتری نظر آنی شروع ہو جائے گی, نظر آئے گی. اور کیونکہ اکنامک انڈیکیٹرز پہلے آتے ہیں, لوگوں تک اس کے نتائج جو ہیں وہ بعد میں پہنچتے ہیں. تو ظاہر ہے اکانومسٹ کی بات عوام کو نہیں سمجھ آتی. عوام کو تو یہ سمجھ آتی ہے کہ آٹے کی قیمت کیا ہے, یا چاول کی قیمت کیا ہے, یا گھی کی قیمت کیا ہے. لیکن جب آپ کی قوت خرید بڑھ جاتی ہے تو پھر آپ کو یہ پرابلمز نظر نہیں آتے. ہوا صرف یہ تھا کہ اکنامک سلو ڈاؤن تھا, لوگوں کی قوت خرید وہیں پہ تھی یا کم ہو گئی اور چیزیں مہنگی ہو گئیں, تو آبویسلی یہ ایک نہایت پریشان کن بات ہے گورنمنٹ کے لیے بھی. لیکن ہم نے اللہ کے فضل سے اس پہ قابو پا لیا. اکنامک انڈیکیٹرز یہ بتا رہے ہیں کہ بہت جلد نہ صرف قوت خرید لوگوں کی بڑھے گی, بلکہ ہمارے لیے پاسبل ہوگا کہ ہم تنخواہیں جو نہیں بڑھا سکے گزشتہ سال سرکاری ملازمین کی, کیونکہ ایک سفید پوش طبقے کے لیے سب سے بڑی انکم ان کی تنخواہ ہوتی ہے, تو یہ جو 10-15% انفلیشن ہوئی ہے, اس انفلیشن کو پہ قابو پانے کا حل یہ ہوتا ہے کہ آپ اتنی لوگوں کی آمدنی بڑھ جائے. یہ ادروائز تو قیمتیں تو بڑھتی ہیں, 1950 میں جو قیمتیں تھیں جو 60 میں بڑھ گئیں, جو 60 میں تھی 70 میں بڑھ گئی, تو ہر 5-10 سال بلکہ ڈیو کورس آف ٹائم انفلیشن تو اکنامک گروتھ کا حصہ ہوتا ہے. لیکن ہوتا ہے کہ آپ کی قوت خرید بڑھنی چاہیے, وہ ہماری جو ہے وہ اکنامک انڈیکیٹرز یہ بتا رہے ہیں کہ وہ انشاءاللہ آپ کو بڑھتی ہوئی نظر آئے گی, اور ہم اس پہ قابو بھی پا لیں گے. اور یہ ایک ڈیسپریٹ اٹیمپٹ کل کی, میں آلدو یہ آج کی پریس کانفرنس کا موضوع نہیں ہے, لیکن آپ جب اتنے لوور لیول پہ چلے جائیں کہ صوبائیت کو ہوا دینی شروع کر دیں ایک نان ایشو پہ. یہ بلوچ اسٹوڈنٹس کا جو ایشو ہے جو کل گورنر صاحب نے ویسے ہی سارٹ بھی کر لیا, اس پہ میں تھوڑا سا آپ کو بریف کرتا چلوں کہ یہ ایشو جو ہے یہ گزشتہ گورنمنٹ کریٹ کر کے گئی ہوئی ہے. کیونکہ شہباز شریف صاحب اعلان تو کر جاتے تھے, میکینزم بناتے نہیں تھے. یونیورسٹیوں کو انہوں نے کہا کہ آپ ان کو ایڈمیشن دیں اور ان کا خرچہ ہم دیں گے. یہ 2013-14 کی بات ہے. اتنے سالوں سے ان کی فیسز ڈیو تھی, کروڑوں روپے کی لائبلٹی یونیورسٹیاں بنا کے بیٹھی ہوئی تھی. اب جب کرونا آیا تو ظاہر ہے ان کے بجٹ جو ہے وہ متاثر ہو گئے یونیورسٹیز کے, ان کو HEC اس طرح کی فنڈنگ نہیں دے سکی, تو ان کے پاس کوئی پاسبلٹی نہیں تھی آگے چلنے کی. تو ہم نے یہ 2 مہینے سے جب یہ نکلے تھے بلوچ اسٹوڈنٹس, اس دن سے ہم اس پہ حل کرنے کی کوشش کر رہے تھے کہ کس طرح اس کا حل کیا جائے سال کے درمیان میں. پہلے ہم نے یونیورسٹیز کو قائل کرنے کی کوشش کی, کیونکہ یونیورسٹیز انڈیپینڈنٹ ہیں اور آپ لوگ بھی یہی چاہتے ہیں کہ یونیورسٹیز کے معاملات میں دخل نہ دیا جائے. تو ہم نے وائس چانسلرس کو سمجھایا کہ انہوں نے کہا ہمارے لیے ممکن نہیں ہے, ہمیں یا یہ فیڈرل گورنمنٹ پیسے دے, یا بلوچستان گورنمنٹ دے, یا پنجاب گورنمنٹ دے. اور اس کے بعد ہم نے یہ سلوشن نکالا, اور یہ گورنر صاحب نے اللہ کے وجہ سے ایک پرماننٹ سلوشن نکال دیا ہے جو کہ کاغذ پہ آ گیا اور ایک پالیسی کی شکل میں آپ کو نظر آئے گا.